हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम 29 जुलाई 2024 के डॉन एडिटोरियल का तीसरा टॉपिक पढ़ेंगे, जिसका टाइटल गन कंट्रोल है। असल में कराची में एक वाक़या पेश आया है कि बलोच ख़ानदान के दो ग्रोह आपस में लड़े हैं और उससे कई जानें भी गई हैं और कुछ लोग शदीद ज़ख्मी हुए हैं और क़यामत का मंजर था। तो एडिटर इस वाक़ये को गन का ज़िम्मेदार करार दे रहा है और हुकूमत से अपील कर रहा है कि गन पर कंट्रोल किया जाए ताकि इस तरह के वाक़यात रूनुमा ना हो। नाउ लेट्स स्टार्ट एडिटोरियल रीडिंग। एज यू नो, वी रीड एडिटोरियल टू improve our English and English vocabulary. Moreover, we update our current affairs knowledge and develop our critical thinking. Before starting editorial reading, please subscribe my YouTube channel so that you may get notification whenever I upload my new video. गन कंट्रोल, गन पर काबू पाना, और गन से मुराद यहाँ पे असला है जिसमें क्लाशनकोव, बंदूक, पिस्टल वगैरह सब आ जाते हैं। गन फायर filled the rarefied air of Karachi's upper market DHA. गन फायरिंग ने कराची अपर मार्केट DHA की हवा को हबस ज़दा या दम घुटने वाली बना दिया। रेयरफाइड एडजेक्टिव है और इसका मतलब है दम घुटना। कब? ऑन लेट थर्सडे नाइट, जुमेरात को रात गए तक। क्यों? एज अ क्लैश बिटवीन टू ग्रुप्स फ्रॉम द बुगटी क्लैन, एक झगड़े के नतीजे में जो बुगटी कबीला से दो ग्रोहों के माबैन हुआ। क्लैन का मतलब है खानदान, कबीला। लेफ्ट 5 डेड, 5 को मुर्दा छोड़ा। किसने? इस क्लैश ने। एंड 2 क्रिटिकली इंजर्ड, और 2 को शदीद जख्मी। क्रिटिकल का मतलब है शदीद, इंजर्ड जख्मी। अ केस वाज रजिस्टर्ड ऑन बिहाफ ऑफ द स्टेट, रियासत की तरफ से मुकदमा दर्ज कर दिया गया। विच द पुलिस बिलीव, जिस पर पुलिस का मानना है, विल कन्वे अ स्ट्रिक्ट मैसेज टू द बोथ साइड्स, के दोनों तरफ एक सख्त पैगाम जाएगा। कन्वे का मतलब होता है जाना या किसी तक पहुंचाना। दैट सच एन एक्ट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल, कि इस तरह की हरकत या अमल नाकाबिले कबूल है। इट आल्सो प्रिवेंट्स द ग्रुप्स फ्राम रीचिंग अ कॉम्प्रोमाइज, और ये ग्रोहों को किसी समझौते पर पहुंचने से रोकेगा। बट द ब्लड बाथ वाज लेड बाय 2 ट्राइबल ओवरलॉर्ड्स, लेकिन ये खून का गुस्ल 2 कबीलों के सरदारों की तरफ से दिया गया है। फहद, a nephew of the late बलोच chieftain नवाब अकबर बुगटी। फहद, जो कि मरहूम बलोच ताकतवर नवाब बुगटी का भतीजा, एंड हिज कज़न, और उसका कज़न अली हैदर। द क्वेश्चन देन इज, सवाल फिर ये है, कैन द स्टेट बेल सच पावरफुल कैट्स, क्या रियासत इतने ताकतवर बिल्लियों के गले में घंटी बांध सकती है? Although accompanied by much shock and outrage, अगरचे बहुत ज़्यादा सदमे और गज़ब के साथ, The bloody episode is a case study in the dark side of the privilege. ये खूनी किस्त अमीरी की तारीक पहलू का एक मुताले का मुकदमा है। प्रिविलेज का मतलब फोकियत होता है, लेकिन यहाँ पे प्रिविलेज से मुराद अमीरी है। The socio-political compulsions to accumulate weapons backfire. समाजी सियासी दबाव असले के नुकसान को आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा रहे हैं। कंपल्शंस कहते हैं प्रेशर को, दबाव को। एक्यूमुलेट का मतलब होता है आहिस्ता आहिस्ता किसी चीज़ का बढ़ाना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, अमैस। वेपन्स बैकफायर, इसका मतलब होता है कि हम असला रखते तो फ़ायदे के लिए हैं, लेकिन वो अमूमन नुकसान पहुंचा देता है। कि लोग देखा देखी में असलह की दौड़ में लगे हुए हैं। वो कहता है कि मेरे पास बहुत अच्छा असला है, वो कहता है कि मेरे पास बहुत अच्छा असला है, तो वो जदीद से जदीद यानी मॉडर्न से मॉडर्न असला लेते हैं और उसकी नुमाइश करते हैं और फिर उसके साथ खेलते हैं, और बाज़-औक़ात ये नुकसान करता है फ़ायदे की बजाय। द रूल फॉर पीस एंड सेफ्टी इज़ क्लियर, अमन और तहफ़्फ़ुज़ का कायदा वाज़ेह है। गन्स डू नॉट कर्टेल क्राइम, बंदूकें जुर्म कम नहीं करती। कर्टेल का मतलब है कम करना। इंस्टेड, इसकी बजाय, दे किल, वो मारती हैं। एंड हैव रिपीटेडली फेल्ड सोसाइटी, इन्होंने कई बार मुआशरे को नाकाम किया है। स्पेशली द वल्नरेबल, ख़ुसूसन कमज़ोर को। वल्नरेबल एडजेक्टिव है और इसका मतलब कमज़ोर होता है, लेकिन इसके साथ आर्टिकल दी लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये अब नाउन के तौर पे काम कर रहा है। दिस कंट्री नीड्स अ कल्चर,
اس ملک کو ایک ایسی ثقافت کی ضرورت ہے دیٹ ویوز ویپنز ود ڈسڈین، جو اسلحے کو حقارت کی نظر سے دیکھے۔ ڈسڈین کا مطلب ہوتا ہے حقارت، اس کے لیے دوسرا ورڈ آپ استعمال کریں گے کنٹمپٹ۔ این انفراسٹرکچر دیٹ ٹریکس فائر آرمز، ایک بنیادی ڈھانچہ ہو جو بندوق اٹھانے والوں کا سراغ لگاتا ہو۔ ٹریک کا مطلب سراغ لگانا، فائر آرمز بندوق اٹھانے والے۔ میکس گن یوز ڈیفیکلٹ، بندوق کے استعمال کو مشکل بناتا ہو۔ اینڈ گیٹس ٹف آن گن ٹوٹنگ پرائیویٹ سیکورٹی انٹریٹس اینڈ اویلیبلٹی، اور بندوق اٹھانے والے پرائیویٹ سیکورٹی قافلوں کو مشکل میں ڈالتا ہو اور ان کی دستیابی کو۔ گن ٹوٹنگ ایڈجیکٹو ہے، ٹوٹنگ یہاں پہ سفکس کا کام کر رہا ہے، ٹوٹنگ یہاں پر لائک کا ہے، اور اس سے پہلے جو بھی آپ ورڈ لگائیں گے اس سے مراد ہوگا اس کا اٹھانے والا، جیسے گن ٹوٹنگ بندوق کا اٹھانے والا، واٹر ٹوٹنگ پانی کا اٹھانے والا، بک ٹوٹنگ بک کتاب کا اٹھانے والا۔ انٹریٹس قافلے کو کہتے ہیں جو کسی اہم شخصیت کے ساتھ جو لوگ چلتے ہیں یا سفر کرتے ہیں اسے انٹریٹس یا قافلہ کہا جاتا ہے۔ ان شارٹ، مختصر، سویپنگ گن کنٹرول پروسیجرز اینڈ ایلیٹ کمپلائنس، گن کنٹرول پروسیجرز کا خاتمہ، سویپ کا مطلب ہوتا ہے جھاڑو دینا، ختم کرنا، اینڈ ایلیٹ کمپلائنس، اور بڑے لوگوں کی فرما برداری کا بھی خاتمہ۔ اٹ از ابسرڈ دیٹ، یہ ایک بڑی ہی مضحکہ خیز بات ہے، پوسیسنگ اینڈ برینڈشنگ illicit weapons، غیر قانونی اسلحہ کا رکھنا اور اس کی نمائش کرنا، پوسیس کا مطلب رکھنا، برینڈش کا مطلب ہے نمائش کرنا، از دا پریفرڈ آپشن ٹو ٹیکنگ دا لیگل کورس، کہ ایک ترجیحی آپشن یہ ہوتی ہے کہ وہ قانونی طریقے سے یہ کرے۔ دا فیکٹ دیٹ، حقیقت یہ ہے، دا لا انفورسمنٹ از riddled with sycophants of feudal wealth and influence، لا انفورسمنٹ ایجنسی یعنی قانون ساز ایجنسی بھری پڑی ہے خوش آمدیوں سے جو کہ جاگیرداروں کی دولت اور اثر و رسوخ کے خوش آمدی ہیں۔ بی ریڈل ود ایڈیم ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے فل آف، یعنی بھرا ہونا کسی سے۔ سائیکوفینٹ خوش آمدی، اونلی انشورس دیٹ لٹل ول چینج، جو صرف اس بات کا یقین دلاتی ہے کہ تھوڑا بہت بدلے گا۔ فار ایز لانگ ایز ان ریگولیٹڈ کاٹیج ویپن انڈسٹریز، اور جہاں تک بے قاعدہ جھونپڑی جو اسلحے کی صنعت کے طور پہ کام کرتی ہے اس کا معاملہ ہے، وائڈ اسپریڈ ٹریڈ، وسیع تجارت، اینڈ آنرشپ آف اسالٹ رائفلز، اور حملے والی رائفلوں کی ملکیت، اینڈ اسمگلنگ آف واسٹ کیشز آف آرمز، اور اسلحے کے وسیع خفیہ ٹھکانوں کا اسمگلنگ کرنا اکراس دا بارڈر، سرحد پار۔ فلورش ان دس کنٹری، اس ملک میں پروان چڑھتا ہے یا ترقی پاتا ہے۔ Their spill-over effect will be felt by both the privileged and the poor، ان کا لبالب اثر دونوں امیر اور غریب کو محسوس ہوگا۔ اسپل اوور کا مطلب ہوتا ہے لبالب یعنی فل بھرا ہونا، ایفیکٹ اثر۔ پریویلیجڈ ایڈجیکٹو ہے لیکن اس سے پہلے آرٹیکل دی لگا ہوا ہے تو اس لیے یہ نون کے طور پہ ہے، اور اسی طرح پور ہے یعنی امیر اور غریب۔ فائنلی، آخر کار، the powerful to have to extricate themselves from gun lobbies، طاقتور کے پاس اتنا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بندوق کی لابیوں سے آزاد نہیں کر سکتا۔ ایکسٹریکیٹ کا مطلب ہوتا ہے آزاد ہونا۔ میک آل فائر پاور ہارڈ ٹو ایکوائر، اور وہ تمام قسم کی فائر پاور کو حاصل کرنا مشکل بناتے ہیں۔ اینڈ لیس ڈینجرس ٹو یوز، اور اس کا استعمال کم خطرناک۔ ایٹ پریزنٹ، حال میں، وی آر اے موسٹ کنڈوسیو وینیو فار گن وائلنس، ہم ایک انتہائی آسان مقام ہیں بندوق کے حملے کے لیے۔ دس مینس مور بلڈ اینڈ ٹیئرس، اس کا مطلب ہے کہ مزید خون اور آنسو بہیں گے۔